अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और रमज़ान के आखिरी अशरे को बहुत अच्छी तरह से अवेल करने की कोशिश कर रहे होंगे कि हम इसमें बहुत सारी इबादतें कर लें और अपने अल्लाह ताला को राज़ी कर रहे हैं इंशाअल्लाह। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमने लैलतुल क़द्र का ये जो सिलसिला शुरू किया था, इसकी फर्स्ट क्लास में हमने लैलतुल क़द्र की अहमियत पे बात की थी, उसकी निशानियों पे बात की थी। उसके बाद सेकंड क्लास में हमने लैलतुल क़द्र एंड कुरान पे बात की थी और आज जिस टॉपिक पे करेंगे इंशाल्लाह बात, वो है लैलतुल क़द्र एंड सलाह। सलाह आप जानते हैं नमाज को कहते हैं और नमाज उन कामों में से है जो कि अल्लाह ताला ने हम पे फ़र्ज़ किए हैं। 5 पिलर्स में से पहला पिलर है। शहादा के बाद फर्स्ट थिंग जो हमें करने को कही गई वो नमाज है। नमाज क्या है? नमाज अल्लाह ताला की तरफ से दिया जाने वाला एक गिफ्ट है। जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मेराज पर अपने पास बुलाकर सिदरतुल मुंतहा के पास बिल्कुल करीब बुलाकर तो तोहफे में दिया था। और ये वो तोहफा है जो कि सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मिला बल्कि आपके थ्रू हमें भी मिला। और हमें भी ये हुक्म दिया गया कि हम भी दिन में 5 मर्तबा नमाज पढ़ेंगे तो हमें 50 नमाजों का सवाब मिलेगा। और जब रमजान में पढ़ेंगे तो नवाफिल का सवाब फर्ज जितना और फर्ज का 700 टाइम्स बढ़ जाता है। तो फिर अंदाजा लगाइए कि नमाज कितनी स्पेशल चीज है कि जिसको हमने खास तौर पे रमजान में और फिर लैलतुल क़द्र में अच्छे तरीके से अदा करना है। नमाज के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आती है, मिफ्ताहुल जन्नतिस सलाह, जन्नत की चाबी नमाज है। द की ऑफ पैराडाइज इज सलाह। तो जन्नत जो कि हमारा घर है इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने अपने पास बना के रखा है और वो वैसा ही खूबसूरत बन रहा है जैसी खूबसूरत हम नेकियां करते हैं, तो उसके दरवाजे की चाबी नमाज है। अगर हमारे पास चाबी होगी तो हम वो दरवाजा खोल के अंदर जा सकेंगे। लिहाजा क्या करना है, अपनी नमाज को खूब तवज्जो से पढ़ना है और सही से वजू करके और फराइज के साथ शुरू करना है और उसके बाद फिर और भी नमाजें पढ़नी है। मैं आपको भी बारी बारी बताती हूँ कि हम और किस तरह से लैलतुल क़द्र में नमाजें पढ़ेंगे। पहले ये देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज क्या थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये हुआ करता था कि आप रमजान में तरावी पढ़ा करते थे और हमें भी यही हुक्म दिया कि फर्ज नमाज जब इशा के पढ़ लें तो उसके बाद तरावी पढ़ी जाए। और तरावी में आप कसरत से कुरान पाक पढ़ा करते थे, इतना कुरान पढ़ते थे कि तकरीबन आधी रात गुजर जाती थी। उसके बाद हजरत जिब्राइल अमीन आपके पास आ जाया करते थे और फिर आप उनके साथ बैठकर तो कुरान मजीद का दौरा करते थे, यानी उनको सुनाया करते थे और अपनी दोहराई किया करते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था कि वो अपनी रात का ज्यादातर टाइम नमाज में गुजारा करते थे। अब नमाज को पढ़ना कैसे है? नमाज के अंदर जैसे कि आप जानते हैं फर्ज नमाज होती है, सुन्नत नमाज होती है, नवाफिल होते हैं, वित्र होते हैं, तरावी होते हैं और बहुत सारी जो कि नवाफिल जैसे इस्तग़फ़ार के नवाफिल हैं, तस्बीह के मुख्तलिफ तरह की नमाजें होती हैं। लेकिन ये कि तरीका वही होगा जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, वैसे नमाज पढ़ो जैसे कि मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। तो नमाज पढ़ने में बहुत उसके तहम्मुल का ख्याल रखा जाए कि आराम से पढ़ी जाए। फिर ये कि वुजू किया जाए, जिस जगह पे नमाज पढ़े वो साफ सुथरी हो, आपके इर्द-गिर्द कोई पिक्चर्स ना लगी हों, शोर ना हो, ताकि आप तवज्जो से नमाज़ पढ़ सकें। फिर ये कि आपके कपड़े भी साफ-सुथरे हों, आपको नमाज़ के अरकान पता हों कि कैसे क़याम करना है, रुकू, सजदा कैसे करना है, किस में क्या चीज़ पढ़नी है और फिर ये कि खुशी और खुज़ू भी हो, यानी तवज्जो के साथ नमाज़ पढ़ी जाए और ये फ़ील किया जाए कि हम अल्लाह ताला के हुज़ूर खड़े हुए हैं। फ़र्ज़ नमाज को जमात के साथ पढ़ें। लड़कों के लिए तो वैसे भी फ़र्ज़ है कि उनको जमात के साथ फ़र्ज़ नमाज़ अदा करनी होती है। लड़कियों के लिए ये ऑप्शन है कि वो घर में नमाज़ अकेले भी पढ़ सकती हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको लैलतुल क़द्र की पूरी रात का सवाब मिले तो क्या करना है? इशा की नमाज़ भी आपने जमात के साथ पढ़नी है और फजर की भी, क्योंकि इशा की नमाज़ जमात के साथ पढ़ने वाले के बारे में ये आता है कि उसको आधी रात का सवाब मिलता है। और जो फजर भी जमात से पढ़ता है उसको बाकी की आधी रात का भी सवाब मिलता है, यानी कि पूरी रात नमाज पढ़ने का अजर कमा लेता है जो कि इशा और फजर दोनों को जमात के साथ अदा करता है। फिर ये कि
فرض نماز پڑھنے کے بعد جو اسپیشل نماز ہے رمضان کی وہ ہے صلاۃ التراویح. اور صلاۃ التراویح میں ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم قرآن مجید کو سنتے ہیں، زیادہ سے زیادہ سنتے ہیں. اکثر جگہ پہ پورا سپارہ جو ہے وہ تراویح میں پڑھایا جاتا ہے، اور ہر روز ایک ایک پارہ سنتے سنتے ہم پورا قرآن مجید کمپلیٹ کر لیتے ہیں. تو جب لیلۃ القدر ہو تو اس میں بھی ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم تراویح کا صحیح سے اہتمام کریں، اور جو باتیں آپ کو پہلے بتائیں کہ نماز میں خیال رکھنی ہے ان کا خیال رکھتے ہوئے تراویح کی نماز ادا کریں. پھر یہ کہ تراویح کے علاوہ بھی آپ نوافل پڑھ سکتے ہیں اگر آپ مزید پڑھنا چاہتے ہیں. جیسے کہ آپ نے کچھ نوافل، کیونکہ تراویح بھی تو نفل نماز ہے، تو اس کے بعد آپ نے وطر بھی ادا نہیں کیے اور آپ کچھ دیر کے بعد اٹھ کے پھر قیام اللیل کرتے ہیں. آپ کو وہ حدیث یاد ہوگی جو ہم نے کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اس رات کو جو اویل کرتا ہے اور جو اس کی عبادت کا اجر ملتا ہے وہ اس کو جو کہ اس رات میں قیام کرتا ہے. تو قیام کا مطلب نماز میں کھڑا ہونا ہے. تو نماز میں کھڑے ہونے کے لیے آپ نے فرض ادا کیے، آپ نے سنتیں ادا کی، پھر تراویح پڑھی، اور اگر اس کے بعد بھی آپ مزید نوافل پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ کچھ دیر کے بعد پھر سے قیام اللیل کر سکتے ہیں. اکیلے بھی کر سکتے ہیں اور جماعت سے بھی کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ دن کی 5 فرض نمازوں کے علاوہ رات کو تراویح بھی پڑھا کرتے تھے، تہجد بھی پڑھا کرتے تھے. اور تہجد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو ضروری تھی، وہ تو ایسے ہی پڑھتے تھے جیسے فرض ہے، لیکن ہمارے لیے نفلی عبادت کر دی گئی. اور یہ کب ہوتی ہے؟ اس کا ٹائم ہوتا ہے فجر سے پہلے کا. جس وقت ہم سحری کھاتے ہیں آج کل، عام دنوں میں وہی ٹائم ہوتا ہے تہجد پڑھنے کا. تو تہجد کی نماز ہمیں عام طور پہ بھی انشاءاللہ پڑھنے کی عادت ڈالنی ہے. تو ہم نے دعا بھی کرنی ہے، اور جو آج کل ہم کوشش کر رہے ہیں راتوں کو اٹھ کے عبادت کرنے کی، تو وہ بھی انشاءاللہ اسی طرح کی نماز ہے جو کہ وہ نفل ہے جو کہ تہجد کے جیسی نماز ہے. اب وہی بات کہ ابھی تو ہماری تہجد جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد تھی وہی رات کو شفٹ کر کے تراویح بنا دی گئی. لیکن یہ کہ آپ اگر روزہ رکھنے سے پہلے اس ٹائم پہ وطر پڑھتے ہیں تو وطر سے پہلے آپ نوافل بھی ادا کر سکتے ہیں. اور یہ کہ جیسے کہ نوافل مختلف طرح کے ہوتے ہیں، شکر کے نفل بھی پڑھے جاتے ہیں، استغفار کے نفل بھی پڑھے جاتے ہیں. مطلب آپ جو نیت کر لیں اس کے ساتھ آپ نفل پڑھیں. آپ سے کوئی مسٹیک ہوئی، آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا چاہتے ہیں، آپ 2 نفل پڑھتے ہیں اور نماز پڑھ لیتے ہیں. آپ کو استخارہ کرنا ہوتا ہے، آپ 2 نفل پڑھتے ہیں اور اس کے بعد آپ دعا مانگ لیتے ہیں. اسی طرح سے ایک نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو سکھائی تھی، اور وہ تھی صلاۃ التسبیح، تسبیح نماز. وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ ایسی نماز ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ تسبیح کی جاتی ہے. ویسے تو پوری نماز ہی دعائیں ہیں نا، دعائیں ہی دعائیں، اس میں ہم مانگتے چلے جاتے ہیں، کچھ تلاوت کرتے ہیں، پھر رکوع میں دعائیں، پھر سجدے میں دعائیں، پھر جب بیٹھتے ہیں تشہد میں پھر دعائیں. تو جو صلاۃ التسبیح ہے اس کے اندر تسبیح کثرت سے کی جاتی ہے. اور کیسے کی جاتی ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب قیام کی حالت میں ہوتے ہیں تو 15 ٹائمز پڑھتے ہیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پھر اس کے بعد رکوع میں پڑھتے ہیں، پھر رکوع سے اٹھ کے پڑھتے ہیں، پھر سجدے میں پڑھتے ہیں، 2 سجدوں کے بیچ میں پڑھتے ہیں، پھر دوسرے سجدے میں پڑھتے ہیں، پھر جب سجدے سے اٹھتے ہیں اور ابھی کھڑے نہیں ہوتے اسی بیٹھی ہوئی حالت میں 10 دفعہ پڑھتے ہیں، اور پھر آپ کھڑے ہو جاتے ہیں. اس طرح آپ کی ایک رکعت میں 75 ٹائمز آپ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھ لیتے ہیں. اور جب آپ کی 4 رکعتیں مکمل ہوتی ہیں تو آپ 300 ٹائمز اللہ تعالیٰ کی یہ تسبیح کر چکے ہوتے ہیں. تو ان میں سے جو بھی نوافل پڑھنے کا آپ کو موقع ملے وہ پڑھنی ہے، لیکن پابندی انشاءاللہ کس پہ کرنی ہے کہ ہم فرض نماز جماعت سے نہ چھوڑیں، اور تراویح جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان کا معمول تھا وہ ضرور ادا کریں. اور نماز کو کیسے پڑھیں؟ جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری لیلۃ القدر میں کی جانے والی تمام عبادتوں کو قبول فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.